बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आज का वाक़या एक बांझ औरत पर बीती दर्द की खौफनाक कहानी है। कहानी स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल मरियम कहानी हब को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। एक माँ के लिए बहुत मुश्किल होता है इस तरह के वाक़ये को बयां करना। कराची की रहने वाली रज़िया अपने साथ पेश आई इस अजीब वाक़ये को बताने जा रही है। मेरी शादी हुए 2 साल बीत चुके थे, लेकिन आज तक मेरी कोई भी औलाद नहीं हुई। इस बात से मेरे घर वाले और मेरे ससुराल वाले काफ़ी परेशान रहते। औलाद ना होने की वजह से मुझे कई तरह के ताने भी मिलते, लेकिन अचानक एक दिन मेरी ज़िंदगी में एक खौफनाक तब्दीली आई। क्या वो तब्दीली मुझे खुशी देने वाली थी या दुख? एक बार रात को मुझे ख्वाब में कुछ अजीब अजीब सी चीखें सुनाई दे रही थी। मैंने देखा कि मैं एक बहुत ही सुनसान जगह में खड़ी हूँ। वहाँ दूर दूर तक मेरे सिवाय कोई भी नहीं था। चिलचिलाती धूप है और बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है और मैं वहाँ उस बियाबान में अकेले खड़ी हूँ। तेज़ गर्मी की वजह से मेरे पूरे जिस्म से पसीना बहे जा रहा था। काफ़ी सहम सहम सी मैं इधर उधर देख रही थी। तेज़ धूप की वजह से मैं इधर उधर भाग रही थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरे चारों ओर तालाब हो। गर्मी से परेशान होते हुए मैं इधर उधर देखने लगी, लेकिन अचानक ही मेरी नज़र वहाँ दूर खड़े एक छोटे से बच्चे पर पड़ी। मैं उसे अपना बच्चा समझकर उसकी ओर चल पड़ी, ये देखने के लिए क्या वो वाकई में मेरा ही बच्चा है। जैसे ही मैं वहाँ पहुँची, मैंने देखा कि वो बच्चा वहीं ज़मीन पर लेटा हुआ है और उसके जिस्म में आग लगी हुई है। आग की गर्मी की वजह से वो बच्चा झुलस रहा था। आग की वजह से जलकर उसके जिस्म से चमड़ी जल के हड्डियां छोड़ रही थी। उस बच्चे का चेहरा पूरा जल चुका था, लेकिन फिर भी वो बच्चा मुझे देखकर हंसे जा रहा था। ये देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। डर के मारे मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी। फिर मैंने अचानक देखा कि वो बच्चा उठकर खड़ा हो गया, जिसके जिस्म के तकरीबन सभी हिस्से जल चुके थे, लेकिन वो फिर भी जिंदा था और वो मेरी कलाई पकड़ रहा था और कहने लगा, आओ मेरे साथ। जैसे ही उसे मेरी कलाई पकड़ी, मेरे जिस्म में एक बहुत सी अजीब तरह का एहसास हुआ और बहुत ज़ोर से मैं चिल्लाने लगी और मेरी आंख अचानक से खुल गई। जब सुबह हुई, मैं बहुत परेशान थी। इस तरह के डरावने ख्वाब आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखे थे। दिन में भी काम करते वक्त मुझे रह रहकर वही ख्वाब याद आ रहा था, जिसकी वजह से मेरे अंदर एक बेचैनी सी महसूस हो रही थी। मैं उस ख्वाब को बहुत भूलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो मेरे जहन से हट ही नहीं रहा था। मेरे जहन में बस एक ही बात दौड़ रही थी कि आखिर वो बच्चा कौन था, वो भी जिंदा छोटा सा बच्चा उस आग में कैसे जल रहा था। तरह तरह के अजीब ख्याल मेरे जहन में आ रहे थे। मैं किसी भी तरह उस ख्वाब को पूरी तरह से भूलने की कोशिश कर रही थी और ऐसे ही करते 2-3 महीने गुजर चुके। 2-3 महीने बाद मुझे अचानक से उल्टियाँ शुरू हो गई और मेरे सर में अजीब तरह का दर्द होता और सर चकराने लगता। ये देखकर मेरे शौहर मुझे डॉक्टर के पास ले गए। मेरी जांच की गई और रिपोर्ट को देखकर मेरे तो होश उड़ गए। मेरी कोख में कोई चीज़ सांस ले रही थी। मेरा पूरा परिवार खुशी से झूम उठा। जो लोग मुझे ताने मारते थे, आज वही लोग मुझे बधाई दे रहे थे। घर में बहुत सारी खुशियाँ मनाई जा रही थी। मेरे लिए भी ये बहुत ही खुशी की बात थी, लेकिन पता नहीं क्यों मेरे अंदर एक डर सिरहाने करवट मार रहा था। जब मैं हामला थी, तब मैंने एक बात महसूस की कि मैं जितना भी खाऊं, मुझे लगातार भूख लगती
اور میں جتنا بھی پانی پیوں میری پیاس ہی نہیں بجھتی تھی۔ خیر دن بیتتے گئے، ایک دن 1 مہینے میں بدل گیا اور مہینہ 9 مہینے میں بدل گئے، اور آخر کار وہ خوشی کی گھڑی بھی آ گئی جب میں نے ایک پیارے سے لڑکے کو جنم دیا۔ کافی دنوں کے بعد میرے گھر میں خوشی آئی تھی۔ اتنی بڑی خوشی کی بات تھی، اسی لیے میرے گھر میں کئی طرح کی خوشیاں منائی جا رہی تھی اور غریبوں میں صدقہ و خیرات بھی کیا جا رہا تھا۔ میں یہی سوچے جا رہی تھی کہ میری زندگی میں اچانک یہ تبدیلی کیسے ہوئی۔ یہ مجھے تھوڑا عجیب سا لگ رہا تھا اور اندر ہی اندر ایک خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں کیوں میرا دل خوشی منانے کی بجائے اندر سے غمگین ہوئے جا رہا تھا۔ آگے چل کر میرے ساتھ کیا ہونے والا تھا یہ مجھے خود کو ہی نہیں پتہ تھا۔ پھر 1 مہینے بعد رات کو میں اپنے بچے کو اپنے کلیجے سے لگا کر سوئی ہوئی تھی۔ پوری طرح سے میں گہری نیند میں تھی۔ مجھے اچانک ایسا لگا مانو میرے کانوں میں کوئی کہہ رہا ہو، رضیہ میں وہی ہوں۔ اتنا سنتے ہی میری نیند اچانک سے کھل گئی۔ میں نے اپنے اگل بگل دیکھا تو مجھے کچھ نہیں نظر آیا۔ رات کافی گہری تھی اور رات کی خاموشی ابھی کمرے میں دور ہی نہیں ہٹی تھی۔ مجھے لگا شاید یہ میرا کوئی وہم ہوگا۔ چلو کوئی نہیں، یہ سوچتے ہوئے میں پھر سے سونے کے لیے چلی گئی۔ پھر نیند میں نے جو خواب دیکھا وہ اتنا ڈراونا اور اتنا خوفناک تھا کہ اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ میں نے دیکھا کہ میرا بچہ میرے سینے سے لگ کر سویا ہوا ہے، اور اچانک ہی میں نے دیکھا کہ وہی بچہ اپنے دونوں ہاتھوں سے میری کوکھ کو چیر رہا ہے۔ اس کے ہاتھ کے ناخن پہلے جیسے بالکل بھی نہیں تھے، وہ بے حد لمبے اور نوکیلے ہو چکے تھے۔ لال آنکھیں، ڈراونا چہرہ میرے پورے جسم کو چیرے جا رہا تھا۔ میں درد سے چھٹپٹا رہی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا مانو میری کوکھ سے کوئی جن نے جنم لیا ہو۔ میں اپنے بچاؤ کے لیے اپنے ہی بچے کا گلا دبانے لگی اور اچانک میری نیند کھل گئی، اور اس کے بعد جو میں نے دیکھا وہ دیکھ کر میں نہیں رہی۔ مانو جیسے میری پوری زندگی تباہ ہو گئی ہو۔ جیسے ہی میری نظر میرے بچے پر پڑی، وہ مر چکا تھا۔ یہ دیکھ میں زور زور سے رونے لگی۔ میرے پریوار والے بھی وہاں جمع ہو گئے اور مجھ سے لگاتار سوال پہ سوال کرنے لگے۔ میں بت کی طرح سند ہو گئی تھی اور میری زبان سے ایک لفظ بھی نہیں نکل پا رہا تھا۔ میں خود بھی حیران تھی۔ میں تو اپنے بچے کو اپنے ساتھ لے کر سوئی ہوئی تھی، لیکن وہ اچانک مر کیسے گیا؟ بعد میں مجھے یہ خیال آیا کہ وہ خواب میں نے جس بچے کا گلا دبایا تھا، کیا وہ میرا ہی بچہ تھا؟ پر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا خواب سچ ہو سکتے ہیں؟ آخر میرے ساتھ یہ کیا ہو گیا؟ اتنا سوچتے ہوئے میں اس صدمے کو برداشت نہیں کر سکی اور میرا دماغی توازن بگڑ گیا۔ آج میں پاگل خانے میں ایک تکیے کو شال میں لپیٹ کر اپنا بچہ سمجھ کر اسے اپنے سینے سے لگائے گھومتی ہوں۔ ایک بانجھ عورت جب ماں بنتی ہے تو اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا، اور جب وہ ایک بچے کو جنم دیتی ہے تو اس کی خوشی دگنی ہو جاتی ہے، اور وہی بچہ جب اللہ کو پیارا ہو جائے تو کئی عورتیں برداشت نہیں کر پاتی، یا تو وہ پاگل ہو جاتی ہیں یا پھر مر جاتی ہیں۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔